सफ्दर नगर के तख्त ताज तक पहुंचने के लिए शमशेर ने जो मंसूबा बनाया, जो फरेब केला, वो बड़ी खुश असलूबी से पूरा हुआ। दारुल हुकूमत के लोगों ने उसे शहजादा खुर्रम की हैसियत से कबूल कर लिया। किसी को शुबा तक न हो सका। शहजादा के रूप में दरअसल उस बलाए आसमानी का इस्तकबाल किया गया है जिसे दुनिया शमशेर डाकू के नाम से जानती पहचानती है। उस वक्त वो शाही महल के कमरे खास में, जो उसके लिए मखसूस था, एक मेहराब के नीचे खड़ा लाची खान से मसरूफ सरगोशी था, जिसको उसने फौरन ही कमरे में तलब कर लिया था। कनीज़ें और चौबेदार हटा दिए गए थे। उन्हें हुक्म था कि वो इत्तला के बगैर अंदर न आए। लाची खान का ख्याल था अगरचे उमराए सल्तनत से मुलाकात के वक्त चंद नाखुशगवार बातें जरूर हुई, फिर भी तमाम मरहले बखैर खूबी तय पा गए। अब सफ्दर नगर का तख्त उसके कदमों का मुंतजर था। मगर मलके जहां से मिलकर मैं एक अजीब सी बेचैनी महसूस करने लगा हूँ। शमशेर के चेहरे पर वाकई इस्तिराब के साए मुनक्कस हो रहे थे। लाची खान ने हैरत पाश निगाहों से सरदार के चेहरे की इस तब्दीली को देखा और पूछा, खैरियत बाशिद, कहीं मलका जहां को शुबा तो नहीं हो गया? तूने मुझे उनकी हाजिरी के आदाब के मुतालिक कुछ न बताया था। जब मलका ने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया तो मैंने उसे ताम कर अज़राए अकीदत घुटनों के बल झुक गया, हालांकि मुझे वो हाथ चूम लेना चाहिए था। इस इंकशाफ पर लाची खान के चेहरे का रंग भी बदलने लगा। शमशेर कह रहा था, सबसे पहले मलका जहां ने मेरी आवाज़ पर एतराज़ किया और पूछा, तेरी आवाज़ को क्या हो गया? मैं तो घबरा ही गया था, लेकिन ऐन वक्त पर आबो हवा की तब्दीली, बीमारी और गले की खराबी का बहाना सूझ गया और बात टल गई। फिर तो वाकई बड़ी खैरियत गुजरी है। लाची खान, मैंने महसूस किया है मलका जहां अपने बेटे को दीवाना वार चाहती है। अगर किसी वक्त उसे मालूम हो गया मैं खुर्रम नहीं बल्कि उसका हमशक्ल शमशेर डाकू हूँ और खुर्रम मेरे ही हाथों सांगा जंगल में मौत के घाट उतर चुका है, तो जानता है क्या होगा? मलका जहां शिद्दत गम से तड़प कर गिरेगी और मुझे मनहूस बद्दुआ देकर दुनिया से रुखसत हो जाएगी। जब से मैं उसे मिला हूँ, न जाने क्यों बार बार मुझे यही महसूस हो रहा है जैसे खुर्रम की रूह मेरे पीछे पीछे चली आ रही है और एक रोज वो चुपके से मलका जहां पर मेरी हकीकत वाज़े कर देगी। लाची के चेहरे से जाहिर हो रहा था वो शमशेर के जज्बात को समझने से इनकार करता या उन्हें कोई अहमियत नहीं देता है। सरदार, आपने तो मुझे डरा ही दिया। भला ऐसी बेकार बातें सोचने से क्या हासिल? आपको खुश होना चाहिए। सिर्फ शहजादा खुर्रम और उसकी गिनती के 10-11 मुहाफिजों को कत्ल करके आप सफदर नगर के बादशाह बन गए, वरना तख्त व ताज की खातिर तो लहू की नदियां बह जाया करती हैं। तू नहीं जानता लाची खान, सफदर नगर में आने तक मुझे इस बात का वहम ख्याल भी नहीं था कि मैं खुर्रम का कातिल हूँ, लेकिन मलका जहां की मुलाकात के बाद न जाने अचानक ये ख्याल कहां से मेरे जहन में घुस आया कि शहजादा की रूह मेरा पीछा कर रही है। मैंने इस तस्वर से निजात हासिल करने की बहुत कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हो सका। लाची खान ने बड़ी बेपरवाही से पूछा, क्या मैं उस सरदार शमशेर से गुफ्तगू कर रहा हूँ जिसने 20 कत्ल किए और लाशों को रोनता गुजर गया? आज वो एक शहजादे के कत्ल पर परेशान और पशेमान हो रहा है। तुझे मालूम है आज तक मेरी तलवार उन्हीं लोगों के सर कलम करती रही जो मौल दौलत के नशे में फिरौन बन बैठे थे। मुझे उनके कत्ल पर जरा भी अफसोस नहीं हुआ, न मैं उनकी रूहों से खौफजदा हूँ। बुरे लोगों की रूहें शमशेर का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, लेकिन मलका जहां की मोहब्बत को देखकर मुझे खुर्रम की रूह का ख्याल बुरी तरह परेशान कर रहा है। लाची खान अजीब से एहसासात में खो गया, मगर एक लम्हा सोचकर उसने तशफ़ी आमेज लहजे में कहा, सरदार, रूहें सिर्फ वीरानों और बयाबानों में भटकती हैं, शहरों में नहीं आती। अगर शहजादा खुर्रम की रूह परेशान भी हुई तो सांगा जंगल से बाहर न निकल सकेगी। कहते हैं रूहें अमूमन उन्हीं मकामात पर फिरती हैं जहां उनके जिस्म दफन किए जाते या जलाए जाते हैं, इसलिए आपको परेशान न होना चाहिए। लाची खान की ये दलील सुनकर शमशेर किसी कदर मुतमईन नजर आने लगा। अगर एक जालिम और सफाक लुटेरा था, लेकिन परले दर्जे का ज़ईफ़ुल एतकाद भी। बचपन ही से उसके जहन पर तोहमात के साए लड़ने लगे थे, क्योंकि उसने बदरूहों के बारे में कई अजीब कहानियां सुनी थी। मगर लाची खान ने उसके जहन को दूसरी तरफ लगा दिया। आपको जल्द अज जल्द हुकूमत पर कब्जा करके अपने आदमियों को आला ओहदों पर फायज कर देना चाहिए, फिर शहजादा खुर्रम की रूह भी आपका कुछ न बिगाड़ सकेगी। खुद मलका जहां और वजीर सल्तनत शाबानी खान भी यही चाहते हैं। मैं कारोबार सल्तनत फौरन संभाल लूं, लेकिन जब तक मुझे हुकूमत के अख्तियारात नहीं मिल जाते मैं कुछ नहीं कर सकता। सुना था ताजपोशी की तकरीब पर मलका जहां आपको अख्तियारात सौंप देगी।
2-4 दिन बाद में सब कुछ मालूम हो जाएगा, शमशेर ने कहा। फिलहाल मैं सिपाहसालार रुस्तम को हुक्म भेज दूंगा। तैमूर मेरे मुहाफिज दस्ते का सालार रहेगा और तू मेरे मुशीर की हैसियत से काम करेगा। तुझे महल में रहकर मेरी हिफाजत करना होगी। मलके जहां से कहकर मैं तेरी रिहाइश का इंतजाम भी कर दूंगा। फिर उसने लाची खान को जरूरी हिदायत के साथ रुखसत कर दिया और ताकीद की कि तैमूर अपने आदमियों पर कड़ी नजर रखे। उन्हें बड़ी एहतियात और होशियारी से काम करना होगा, कहीं उनके मुंह से कोई ऐसी बात न निकल जाए जो राज फाश कर दे। अगर किसी से ऐसी गलती सरजद हुई तो जिंदा न रहेगा। उसके जाने के बाद शमशेर बेकरारी से कालीन पर टहलता रहा। ध्यान बार बार मलके जहां की तरफ पलट जाता और उसकी सूरत का तस्वर आती ही बदन में जुरजुरी सी पैदा हो जाती। वो शहजादा खुर्रम की माँ थी जो अपने बेटे से वालिहाना प्यार करती। यही ममता शमशेर के कलेजी की पास बन गई थी। जब वो सोचता मैं मलका जहां का बेटा नहीं बल्कि उसका कातल और खुर्रम के रूप में एक माँ की ममता को फरेब दे रहा हूँ, दिलो दिमाग में पुरइसरार धमाके से होने लगते। कुछ भी हो, अब तो मैं शहजादा खुर्रम की जगह हासिल कर चुका। मुझे खुर्रम बनकर जीना होगा। मेरा फरेब ही एक माँ की ममता को सुकून बख्श सकता है। मैं उसे मालूम न होने दूंगा कि खुर्रम मर चुका है। यही सोच रहा था कि अचानक कनीज दिलाराम बगोली की तरह कमरे में दाखिल हुई और कोरनश अदा करके बोली, बगैर इजाजत आने की माफी चाहती हूँ हुजूर। दरअसल ये इत्तला देने आई हूँ कि मलका जहाँ शहजादा अली के कमरे में तशरीफ ला रही हैं। शमशेर ने फौरन संभल कर पूछा, अम्मी हुजूर हमारे कमरे में तशरीफ ला रही हैं, क्यों? कनीज कुछ नहीं जानती मगर वो बरहम मालूम होती है। मलका जहां की बरहमी सुनकर शमशेर के होश उड़ गए और सोचने लगा, कहीं किसी कनीज ने चुप कर लाची खान से उसकी गुफ्तगू तो नहीं सुन ली। अभी संभलने भी न पाया था कि मलका जहां शाही वक़ार से चलती कमरे में दाखिल हुई और दरवाजे के करीब ही रुक कर दिलाराम से मुखातब हुई। दिलाराम तखलिया कनीज बिजली के कोंदे की तरह लपकती झपकती कमरे से निकल गई तो मलका जहां थेरी चढ़ाए आंखों में गुस्से की चिंगारियां लिए शमशेर की तरफ बढ़ी। खुर्रम, मैं सिर्फ ये पूछने आई हूँ, क्या तू मेरी हाजिरी के आदाब के साथ अपने खानदान के दस्तूर और अखलाक भी पहाड़ी किले पर भूल आया है? मैं आपका मतलब नहीं समझा अम्मी हुजूर। तू अखलाक का मतलब नहीं समझा या इतना खुद सर हो गया है कि सफदर नगर आने के बाद तुझे शहजादी गुलबानो से मिलना भी गवारा नहीं हुआ? शमशेर ने बमुश्किल तूक निगलते हुए कहा। उसके चेहरे पर हवाइयां सी उड़ रही थी। मलका जहां बदस्तूर खफगी के लहजे में बोली, वो तेरे मरहूम चचा शहरियार की लड़की और तेरी मंगेतर है। बेचारी 5 बरस तक तेरी राह देखती रही, आज सुबह से अपने कमरे में सरापा इंतजार बनी बैठी है। हमारे खानदान का यही दस्तूर है, जब कोई सफर से आए हस्बे मुराकब सबसे बारी बारी मिले। मैंने तुझे इसलिए जल्द रुखसत कर दिया था कि मेरे बाद तू सीधा गुलबानो से मिलने जाएगा। तुझे महल में आए 1 पहर हो चुका और मुझे अभी अभी मालूम हुआ है तू गुलबानो से नहीं मिलने गया। तुझे ये नहीं भूलना चाहिए, मैं तेरी माँ ही नहीं सल्तनत की मलका भी हूँ और अपने खानदानी दस्तूर की हिफाजत करना मेरे फराइज में शामिल है। शमशेर के वहम गुमान में भी नहीं था शाही महल में उसकी कोई मंगेतर भी होगी। इस बारे में न तो लाची ने कुछ बताया था न किसी दूसरे जरिए से शहजादी गुलबानो के बारे में कुछ इल्म हो सका। मलका जहां ने अपनी मुलाकात के दौरान अगरचे इशारा किया मगर शमशेर समझा वो कोई कनीज होगी जो उसके कमरे की देखभाल करती और उसके आराम का ध्यान रखती होगी। मगर अब उस पर एक ऐसा लर्जाखेज इंकिशाफ हुआ जिसने रूह में जलजला सा डाल दिया। चेहरे पर बैक वक्त तासुफ और पशेमानी के साए कांपने लगे। उसे मलका जहां के तस्वर ही से खौफ आने लगा था, लेकिन इस वक्त वो खफगी व बरहमी का पैकर बनी शमशेर के सामने खड़ी थी और वो यूं महसूस कर रहा था जैसे कमरे का फर्श उसके कदमों के नीचे तेजी से गर्दश कर रहा हो। वो घबराहट से ज्यादा बौखलाहट के आलम में बोला, अम्मी हुजूर आप परेशान न हो, मैं अभी शहजादी गुलबानो से मिलने जाऊंगा। दरअसल सफर की वजह से मेरी तबीयत अचानक खराब हो गई थी, सोचा जरा आराम कर लूं तो इत्मीनान से मुलाकात कर सकूंगा। तबीयत खराब हो गई? मलका जहां का हाथ फौरन शमशेर के माथे पर रह गया। सफर अगरचे उसके लिए कोई नई बात न थी, कई रोज घोड़े की पुश्त पर गुजार देता और शिकारी चीते की तरह घूमता रहता था, लेकिन तख्त ताज के तस्वर, नई जिंदगी, नए फराइज और इन सबसे बढ़कर एक बूढ़ी और रहीम करीम माँ की तड़पती हुई ममता के ख्याल ने उसके कल्ब व जहन में अजीब से एहसास की बिजलियां दौड़ा दी थी और नई परेशानियों ने उसकी नब्जों का लहू गर्म कर दिया था। मलके जहां का ठंडा और बूढ़ा हाथ उसकी गर्म पेशानी पर पड़ा।
تو بوڑھی ماں بیٹے کی ناساز طبیعت کے خیال سے تڑپ اٹھی اور ایک دم چلا کر بولی، ہے اللہ، تیرا ماتھا تپ رہا ہے، تو نے مجھے پہلے کیوں نہ بتا دیا؟ پھر ملکہ جہاں تیزی کے ساتھ دروازے کی طرف مڑی اور بلند آواز میں بولی، دل آرام، کنچا، شگوفہ۔ ایک لمحے کے اندر تینوں کنیزیں بھاگتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور گردنیں خم کر کے کھڑی ہو گئی۔ دل آرام، شہزادہ علی کی طبیعت ناساز ہے، فوراً حکیم شفائی کو حاضری کا حکم دو۔ دل آرام آندھی کے جھونکے کی مانند رخصت ہو گئی اور ملکہ جہاں دوسرے کنیزوں سے مخاطب ہوئی، غنچہ، تو مسحری کی چادر ٹھیک کر دے، شہزادہ علی آرام کریں گے، اور شگوفہ، تو شہزادی گلبانو کو خبر کر دے، خرم ابھی اس سے ملنے نہیں آ سکتا، اس کی طبیعت اچانک ناساز ہو گئی ہے۔ شمشیر نے حیرت و پریشانی سے ملکہ جہاں کی طرف دیکھا جو اس کی ناسازی طبع کے ساتھ ہی اپنی تمام خفگی اور برہمی بھول کر اس وقت تصویر اضطراب بنی ہوئی تھی۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے شگوفہ کو رکنے کا حکم دیا اور ملکہ جہاں سے مخاطب ہو کر کہا، امی حضور، آپ خواہ مخواہ پریشان ہو گئی، میری طبیعت اتنی خراب نہیں کہ مسحری پر لیٹ جاؤں اور حکیم صاحب میری نبض دے کر نسخے لکھنے بیٹھ جائیں، بس سفر کی تھکاوٹ سے بدن ذرا گرم ہو گیا ہے، خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے پہاڑ سے صفدر نگر آنے اور آب و ہوا تبدیل ہونے سے تو پھر بیمار ہو جائے۔ ملکہ جہاں کا لہجہ فکر مندانہ تھا، تو نے خود ہی بتایا ہے، پہاڑی قلعے میں جاتے ہی تیرا گلا خراب ہو گیا اور کئی ماہ بیمار پڑا رہا، اس بیماری نے تیری آواز بدل دی، ڈرتی ہوں نئی بیماری کہیں تیری صورت ہی نہ بدل ڈالے۔ آب و ہوا کی تبدیلی بعض اوقات تکلیف دہ ہوتی ہے۔ آپ تو وہم میں مبتلا ہو گئی، میں بلد سنگا ہوں، نہیں، جب تک حکیم شفائی آ کر تجھے دیکھ نہ لے میں مطمئن نہیں ہو سکتی۔ پھر اس نے شمشیر کا گرم گرم ہاتھ پکڑ لیا اور اسے مسحری کی طرف کھینچنے لگی۔ تجھے بستر پر آرام کرنا چاہیے، میں آرام کر چکا ہوں، پہلے سے میری طبیعت ٹھیک ہے، مجھے شہزادی گلبانو سے ملاقات کرنے جانا ہے، بیچاری منتظر ہوگی، حکیم شفائی کے آنے سے پہلے تو کہیں نہیں جا سکتا۔ پھر اچانک اس کی نظر کنیز شگوفہ پر پڑی جو دروازے کے پاس ہی سر جھکائے کھڑی تھی۔ شگوفہ، تو ابھی تک یہی ہے؟ میں نے کہا تھا جا کر گلبانو کو خبر کر دے، شہزادہ علی کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ شگوفہ کو میں نے روک لیا، امی حضور۔ کیوں؟ گلبانو میری بیماری کا سنے گی تو خواہ مخواہ پریشان ہوگی، شگوفہ کے ساتھ میں خود ہی اس کے کمرے میں جاؤں گا۔ اسی وقت دلارام شاہی طبیب حکیم شفائی کو حاضری کا پیغام لے کر داخل ہوئی۔ ملکہ جہاں نے فوراً حکیم صاحب کو اندر بلا لیا، اس نے آتے ہی کورنش ادا کی۔ شمشیر کو یاد آیا، ایک پہر قبل اس نے بوڑھے حکیم کو شہر پناہ کے قریب سلطنت کے ان امراء اور مصاحبین میں کڑا دیکھا تھا جو ان کے استقبال کے لیے جمع ہوئے تھے۔ ملکہ جہاں بوڑھے خطیب سے مخاطب ہوئی، حکیم صاحب، آب و ہوا کی تبدیلی سے شہزادے کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے، ذرا دیکھیے کہیں بیماری کا خطرہ تو نہیں۔ حکیم شفائی گردن ہلاتا آگے بڑھا۔ شمشیر مسحری کے قریب ہی ایک مرصع چوبی کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ بوڑھے نے کڑے کڑے ہاتھ بڑھایا، شہزادہ علی ذرا اپنی نبض دکھائیے۔ پھر بوڑھے کی انگلیاں شمشیر کی کلائی پر جم گئی۔ چند لمحے ساکت و سامت کڑا نبض کی رفتار گنتا رہا جو اس کی بوڑھی انگلیوں کے نیچے مچھلی کی مانند تڑپ رہی تھی۔ کمرے میں سناٹا طاری تھا۔ اچانک حکیم کی کپکپاتی آواز نے سکوت کی مہر توڑ دی۔ ملکہ حضور، اس سفر نے شہزادہ علی کے دشمنوں پر برا اثر کیا ہے۔ معلوم ہوتا ہے حضور کی دل و دماغ کسی خلاف معمول حادثے سے بے چین اور پریشان ہے۔ نبض کی رفتار قلبی اضطراب کا پتہ دیتی ہے۔ حکیم شفائی کے الفاظ سن کر شمشیر کا مضبوط اور بے رحم دل بری طرح دھڑکنے لگا۔ اسی لمحے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار نمودار ہوئے۔ خلاف معمول حادثہ؟ ملکہ جہاں زیادہ پریشان نظر آنے لگی۔ خرم، تجھے سفر میں تو کوئی حادثہ پیش نہیں آیا؟ نہیں امی حضور، بالکل نہیں۔ شمشیر تصور کی نظروں سے اس وقت وہ خوفناک منظر دیکھ رہا تھا جب سانگا جنگل میں اس کے مسلح ڈاکوؤں نے شہزادہ خرم کے قافلے کو گھیر لیا اور اس کے چاروں طرف نیزوں کے پل اور برچوں کے دارے چمک رہے تھے۔ پھر اندھیرے میں اسے شہزادہ خرم کا حیولہ نظر آیا جو گھوڑے کو ایڑ لگا کر حملہ آوروں کے سروں کو پلانگتا موت کا گھیرا توڑ کر نکل گیا تھا، لیکن موت سائے کی طرح اس کے ساتھ ہی ساتھ لپکی تھی۔ حویلی میں اسے شہزادہ خرم کی شاہی کلا اور مرصع تلوار پیش کی گئی۔ بے سوار کا خون آلود گھوڑا دکھایا اور یقین دلایا گیا صفدر نگر کے ولی عہد اور ہونے والے بادشاہ خرم کی لاش سانگا ندی میں غرق ہو گئی ہے۔ تصور کی اس بے رحم شوخدہ بازی نے بے رحم سفاک ڈاکو کے دل پر حیرت انگیز اثر ڈالا اور اس کے چہرے کا رنگ متغیر ہونے لگا۔ جس تصور، جس خیال سے بچنا چاہتا تھا، وہی ذہن کے گرد خون آشام یادوں کا ایک جال سا بنتا جا رہا تھا۔
اور شمشیر رہائی کی کوشش کے باوجود اس کے پرپیچ حلقوں میں اسیر ہوتا جاتا تھا۔ ملکہ جہاں نے اس کے چہرے پر بدلتے ہوئے آثار دیکھے، پیشانی پر نمودار ہونے والے عرق ندامت کے ننھے منھے قطروں پر نظر ڈالی، شمشیر کے روحانی اضطراب کا جائزہ لیا جس سے وہ دوچار تھا اور گھبرا کر بولی، خرم، معلوم ہوتا ہے تو کوئی بات چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس فکرے پر شمشیر قریباً اچھل سا گیا۔ نہیں تو امی حضور، پھر یہ گھبراہٹ، یہ پریشانی کیوں؟ یاد رکھ، تو میرے تجربے کی دانائی کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ حکیم صاحب غلط نہیں کہتے، ضرور سفر میں کوئی حادثہ پیش آیا ہے جس نے تیری طبیعت پر برا اثر ڈالا۔ اگر تو نہیں بتاتا تو میں اسی وقت تیرے محافظ دستے کے سالار کو بلا کر پوچھ لیتی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی ملکہ جہاں کنیز خاص دلارام کی طرف مڑی اور ابھی کچھ کہنے بھی نہ پائی تھی کہ شمشیر نے آگے بڑھ کر ملکہ کا ہاتھ تھام لیا اور کپ کپاتی آواز میں کہنے لگا، امی حضور، میں یقین دلاتا ہوں مجھے کوئی حادثہ پیش نہیں آیا، بس واپسی پر سانگا جنگل کا سفر ذرا مشکل سے کٹا تھا۔ سانگا جنگل؟ حیرت و استعجاب سے ملکہ جہاں کے ہونٹ پڑپڑائے، مگر تو نے سانگا جنگل کا راستہ کیوں اختیار کیا؟ پہاڑی قلعہ کا راستہ تو سروہی جھیل سے ہو کر گزرتا ہے۔ ہمارا رہبر غلطی سے سانگا جنگل کی طرف ہو لیا تھا۔ میں نے سنا ہے سانگا جنگل کو آج کل شمشیر ڈاکو نے اپنا مسکن بنا رکھا ہے، کہیں جنگل میں ڈاکو سے تو مڑبیڑ نہیں ہو گئی تھی؟ ملکہ جہاں کی زبان سے اپنا نام سن کر شمشیر کے ہوش و حواس پر بجلی سی گری، دماغ سنسنا کر رہ گیا اور دل کی دھڑکن لوہار کی دھونکنے کی طرح تیز ہو گئی۔ اس اچانک، غیر متوقع اور قطعی خلاف امید ذکر نے شمشیر کو گویا کوئلوں کی دہکتی بٹی میں جھونک دیا اور جسم کا ہر عضو جل اٹھا، خوف زدہ اور بدحواس آدمی کی طرح جس پر خطرناک سانپ نے بے خبری میں یکایک حملہ کر دیا ہو۔ تڑپ کر مسہری کی طرف پلٹا اور ملکہ جہاں کے ساتھ حکیم شفائی اور کنیزیں بھی اس اچانک تبدیلی پر دم بخود رہ گئیں۔